प्यारे प्यारे बच्चों और हमारे चैनल के प्यारे प्यारे नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। आज हम पढ़ेंगे सबक नंबर 10। इस सबक के पढ़ने से पीछे वाले सारे सबक रिवाइज हो जाएंगे। इसमें सबक नंबर 3, सबक नंबर 5, सबक नंबर 7 और सबक नंबर 8 और 9 शामिल हैं। तो आइए शुरू करते हैं। हमजा खड़ा ज़बर अ, हमजा खड़ा ज़बर आ, वाव खड़ा ज़बर व, वाव खड़ा ज़बर वा, अव, आवा, क़ाफ वाव ज़बर क़ौ, क़ाफ वाव ज़बर क़ौ, लाम दो ज़बर लन, लाम दो ज़बर लन, क़ौलन, क़ौलन, क़ाफ वाव ज़बर क़ौ, क़ाफ वाव ज़बर क़ौ, मीम दो ज़बर मन, मीम दो ज़बर मन, क़ौमन, क़ौमन, मीम या ज़ेर मी, मीम या ज़ेर मी, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, क़ाफ अलिफ ज़बर क़ा, मीक़ात मीक़ात, ता दो ज़बर तन, ता दो ज़बर तन, बीक़ातन, मीक़ातन, मीम पेश मु, मीम पेश मु, नून या ज़ेर नी, नून या ज़ेर नी, मुनी, मुनी, ओ दो ज़बर वन, वा दो ज़बर वन, मुनीवन, मुनीवन, शीन या ज़बर शै, शीन या ज़बर शै, हमज़ा दो ज़ेर इन, हमज़ा दो ज़ेर इन, शैइन, शैइन, शीन या ज़बर शै, शीन या ज़बर शै, हमज़ा दो ज़बर अन, हमज़ा दो ज़बर अन, शैअन, शैअन, हा खड़ा ज़बर हा, हा खड़ा ज़बर हा, वाव पेश ऊ, वाव पेश रू, हाऊ, हारू, नून ज़बर न, नून ज़बर न, हाऊन, हारून, सीन पेश सु, सीन पेश सु, लाम या ज़बर लै, लाम या ज़बर लै, सुलै, सुलै, मीम खड़ा ज़बर मा, मीम खड़ा ज़बर मा, सुलैमा, सुलैमा, नून ज़बर न, नून ज़बर न, सुलैमान, सुलैमान, शीन पेश हु, शीन पेश शु, हा वाव पेश हु, हा वाव पेश हु, शुहू, शुहू, दाल दो पेश तुन, दाल दो पेश दुन, शुहूदुन, शुहूदुन, क़ाफ पेश क़ु, क़ाफ
ودود يا واو زبر يو يا واو زبر يو ميم زبر ما ميم زبر ما يوم يوم همزة زرعي همزة زرقي زال دو زرزي ذال دو زر يومئذ يومئذ ميم واو زبر مو ميم واو زبر مو عين زرعي عين زرعي موعي موعي دال بشتو دال بشدو موعد موعد هاول بشو هاول بشه موعده موعده كاف زبر كا كاف زبر كا لا يا زردي را يا زري كريم كريم ميم دو زر من ميم دو زر من كريم كريم نون واو بشنو نون واو بشنو رازري را زري نوري نوري كرزري هكذا زري نوري نوره همزة زبأ همزة زبر او زبو وزبر او أرى همزة يا زبر اي همزة يا زبر أي او اي أرأي تزبرت تزبرت او ايت أرأيت همزة زبر همزة زبر فزبر فزبر أف أف او زبر وزبر أفو أفر همزة يا زبر أي همزة يا زبر أي أفر أي أفرأي تا زبرت تزبرت أفر أيت أفرأيت ميم واو زبر مو ميم واو زبر مو مين زرعي عين زرعي موعي موعي زو زبر زو وزبر موعظ موعظة تادو بيشتن تادو بشتن موعظة موعظة ميم واو زبر مو ميم واو زبر مو ضاد واو بيشتو ضاد واو بشدو موضوع موضوع عين زبر عين زبر موضوع موضوع تادو بيشتن تادو بشتن موضوعة موضوعة ميم واو زبر مو ميم واو زبر مو همزة قلت بيش او همزة قلت بش او موؤو موؤو دال زبر دا دال زبر دا موؤودة موؤودة تادو بيشتن تادو بشتن موؤودة موؤودة سين زبر سا سين زبر سا ميم يا زمي ميم يا زرمي سمي سمي عين دو بيشعن عين
जेर जी आजी आजी ज दो पेश जुन जा दो पेश जुन आजीजुन आजीजुन। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की दी हुई फीस से हमारा आज का सबक तमाम को पहुंचा। मोहम्मद हसन रज़ा को दीजिए इजाज़त। इंशाअल्लाह कल 2:30 बजे फिर हाजिर होंगे नए सबक के साथ।